अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मेरा मुअज़्ज़ज़ मुहतरम और मुकर्रम मुजाहिद और मुवाहिद भाइयों, दोस्त और बुज़ुर्गों, आज मैं आपको कूंडों की कहानी सुनाऊंगा। रजब के महीने में बल्कि 22 रजब को कूंडे किए जाते हैं, तो ये कूंडे कैसे वजूद में आए, इस कहानी को मैं आपको सुनाऊंगा। कुरान और सुन्नत की तो बात ही नहीं, कहानी है, तो कहानी आओ सुनते हैं। कहानी, एक मर्तबा एक लक्कड़हारा था जो मदीना मुनव्वरा में रहता था और बेचारा बड़ा तंग दस्त था, बड़ा परेशान था। एक मर्तबा उसने हिम्मत करके मदीना मुनव्वरा छोड़ दिया, अपने घर वालों को भी छोड़ दिया और फिर दूसरे मुल्क किसी कहीं और चला गया ताकि मैं वहां से मेहनत करके कमा कर पैसा लाऊं और अपने घर वालों की आके खिदमत करूं। ये किसी दूसरे मुल्क चला गया मदीना मुनव्वरा को छोड़कर। अब उसकी घरवाली, उसके बाल बच्चे जो थे वो परेशान हो गए, तो उनके लिए जो माश का जरिया था वो उनका यही एक शोहर था। तो ये तो चला गया दूसरे मुल्क, अब खाएं कहां से? तो फिर इस खातून ने सोचा कि सामने महल है वजीर का, उस वजीर के घर में उसने जाकर ड्यूटी करना शुरू कर दी, काम काज करती थी वहां पर। अब उसकी जिंदगी ऐसे चल रही थी। एक मर्तबा वो महल के सहन में सफाई कर रही थी, तो वहां से आकर इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह का गुजरान हुआ अपने मुरीदीन के साथ। जैसे वहां पर गुजरान हुआ तो इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह भी उसी सहन में आए, महल के सहन में आकर खड़े हो गए और फिर अपने मुताल्लिकीन और मुरीदीन से पूछने लगे कि आज कौन सी तारीख है। तो एक मुरीद खास आगे बढ़ा और सर झुका कर कहा कि हुजूर वाला, आज 22 रजब की तारीख है। तो इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि आपको पता है कि 22 रजब की तारीख की फजीलत क्या है? तो मुरीदीन ने फरमाया कि हुजूर हमें पता नहीं, आप ही बता दीजिए। तो फरमाया सुनो, 22 तारीख को अगर कोई मेरे नाम की के कूंडे देगा, कूंडे क्या, मट्टी के बर्तन में कुछ मीठा रखकर खिलाएगा लोगों को, मेरे नाम पर देगा और उसके बाद दुआ करेगा, अल्लाह तबारक व तआला उसकी दुआ को कबूल फरमाएंगे। अगर कोई ऐसा करता है तो फिर उसकी दुआ कबूल हो जाएगी। और अगर दुआ कबूल ना हो, तीसरी मर्तबा कह रहा हूं, अजीब बात, और अगर दुआ कबूल ना हो तो क़यामत के दिन मुझे, यानी इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह ने फरमाया कि मेरे गिरेबान को आकर पकड़े कि तेरे कहने के बाद भी हमने वो अमल किया लेकिन हमारी दुआ कबूल नहीं। क़यामत के दिन आकर मेरे गिरेबान को पकड़ना। ये बात फरमाकर इमाम जाफर सादिक ने फिर चलना शुरू कर दिया और मुरीदीन मुतवस्सिलीन जो थे वो पीछे पीछे चल रहे थे। अब ये जो खातून सफाई कर रही थी, लक्कड़हारे की बीवी जो थी, ये जो सफाई कर रही थी, इसने सारी बात सुनी। उसी वक्त घर गई, कूंडे पकाए, लोगों को खिलाया, इमाम जाफर सादिक के नाम पर खिलाया और खिलाने के बाद फिर दुआ की, तो दुआ उसकी कबूल हो गई। दुआ क्या की कि इलाहुल आलमीन, मेरा शोहर जो दियार गैर में कमाने के लिए गया है वो जल्दी वापस आ जाए और सोने से भरा हुआ आए, मालो दौलत लेकर आए। ये दुआ कर दी। चंद दिन गुजरे ही थे कि इत्तेफाक से यहां पर उन्होंने कूंडे किए, इसकी बीवी ने, इत्तेफाक से वहां पर उसको खजाना हाथ लग गया। कहीं खुदाई कर रहा था तो वहां से खजाना निकला और खजाना इतना था कि ऊंट के ऊपर लाद कर फिर वो वापस मदीना मुनव्वरा आया और अपनी बीवी के साथ जिस घर में रहता था, वो एक तो छोटी सी झोपड़ी थी, फिर उसको तोड़ा, गिराया, उसको गिरा कर फिर वहां पर एक बड़ा सा अजीम महल तैयार करवाया। फिर एक मर्तबा वजीर की बीवी अपने घर के छत पर चढ़ी, वो भी किसी काम के लिए चढ़ी, तो सामने देखा कि महल बना हुआ है। तो फिर उसने उस खातून को बुलवाया, लक्कड़हारे की बीवी को बुलवाया, मेरे पास घर में आओ। उसके पास गई, लक्कड़हारे की बीवी वजीर के घर गई, तो फिर उसने पूछा कि तू 2 वक्त की रोटी के लिए परेशान थी, अब तो तेरा ताजमहल बन गया, इतना बड़ा महल बन गया तेरे यहाँ, क्या मसला है? तो उसने बताया कि मैंने इमाम जाफर सादिक के कूंडे किए थे
اس کی وجہ سے اللہ نے ہمیں یہ برکت دی ہے کہ ہمارے ہاں خزانہ بھی نکلا، میرے شوہر کا خزانہ نکلا ہے، اس کے بعد میں نے اس محل کو تیار کیا۔ تو پھر جو خاتون تھی، جو وزیر کی اہلیہ تھی، اس نے انکار کر دیا تھا، ایسی ویسی کوئی بات نہیں ہے۔ جیسے ہی انکار کیا، اتفاق سے بادشاہ کا بیٹا جو تھا وہ شکار کرنے کے لیے گیا تھا، شکار کرنے کے لیے صبح سے نکلا تھا، شام تک آیا ہی نہیں، اور پھر پتہ نہیں کیا اس پر الزام لگا، یعنی وزیر کے اوپر کوئی الزام لگا۔ بادشاہ نے کیا کیا کہ وزیر کو معزول کر دیا۔ جب بادشاہ کا بیٹا شام تک واپس نہیں آیا تو مشیران نے بتایا کہ حضور والا، ایسے ہو سکتا ہے کہ جس وزیر کو آپ نے اتارا ہے شاید اس نے قتل کر دیا۔ اور یہ پھر جیسے ہی محل سے نکالا گیا، وزیر صاحب جو تھا وہ اپنے محل سے جیسے ہی نکالا گیا تو اپنی بیوی کو لے کر جا رہا تھا راستے میں، تو راستے میں ایک خربوزہ ملا، اس کو بھی اٹھا لیا کپڑے کے اندر اور پھر لے کے جا رہا تھا۔ تو اتفاق سے بادشاہ کا بیٹا شام تک نہیں آیا۔ مشیرین جو مشاور تھے انہوں نے بتایا کہ شاید جس کو ہم نے معزول کیا ہے اس نے آپ کے بیٹے کو شہید نہ کر دیا ہو، لہذا اس کو گرفتار کراؤ۔ تو پولیس والے آئے اور شرطے آئے اور اس کو گرفتار کر کے لے گئے محل میں۔ جیسے ہی وزیر کو محل میں لایا گیا تو وزیر سے پوچھا کہ ہمارا بیٹا کہاں ہے؟ اس نے کہا مجھے تو پتہ نہیں۔ اتفاق سے وہ جو خربوزے والی تھیلی تھی، خربوزہ کپڑے میں بند تھا، تو بادشاہ نے پوچھا اس تھیلی کے اندر کیا ہے، اس کپڑے کے اندر کیا ہے؟ تو اس نے بتایا کہ اس کے اندر تو خربوزہ ہے۔ جب کھولا گیا تو اس شہزادے کی سری تھی، اس کا سر تھا جو اس کے اندر موجود تھا کپڑے میں۔ یہ حیران ہو گیا، یہ کیا مسئلہ ہو گیا؟ اب کہا کہ ان کو دونوں کو، میاں بیوی کو، جیل میں ڈال دو، بچوں سمیت۔ کنڈے نہ ماننے کی وجہ سے وزارت سے بھی گیا، اور جو خربوزہ تھا وہ بادشاہ کے بیٹے کی سری بن گئی۔ اب دونوں کو جیل میں ڈال دیا گیا۔ اتفاق سے اس کی بیوی کو، یعنی وزیر کی بیوی کو خیال آیا کہ شاید ہم سے کوئی غلط کام تو نہیں ہو گیا۔ پھر اس کو یاد آیا کہ میں نے کنڈے نہیں مانے تھے۔ اس نے کیا کیا کہ وہیں پر نیت کی کہ اب میں کنڈوں پر ایمان لاتی ہوں۔ جیسے ہی ایمان لائی تو جو 2 4 5 8 دن ہو گئے تھے، شہزادہ چلا گیا تھا، وہ واپس محل میں آ گیا، محل میں واپس پہنچ گیا۔ اور جو وہ خربوزہ تھا اور جو سری بن گیا تھا، پھر بادشاہ نے کہا اگر تو یہاں پر صحیح سالم آ گیا ہے تو سری تیری ادھر پڑی گئی۔ اس کو جیسے کپڑے کو کھولا تو وہاں پر تو وہ سری نہیں تھی بلکہ وہ خربوزہ تھا۔ تو پھر اس کو جیل سے نکالا، وزیر صاحب کو، اس کی بیوی کو، پھر بڑے انعام و اکرام دے کر پھر اسی عہدے پر فائز کر دیا۔ جو مانے گا کنڈوں کو وہ دن بدن ترقی کرتا جائے گا، جو نہیں مانے گا اس کے ساتھ ویسا ہی حشر ہوگا جیسے اس وزیر صاحب کے ساتھ حشر ہوا تھا۔ اب یہ تو ہو گئی کنڈوں کی کہانی، جو کنڈے کیے جاتے 22 رجب کو۔ میرا سوال یہ ہے کہ کنڈا کس زبان کا لفظ ہے؟ عربی کا ہے، فارسی کا ہے، یا کسی اور زبان کا لفظ ہے؟ یا دوسرا سوال اس طرح کریں سوال کہ کنڈے کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ عربی دان تھے، مدینہ منورہ میں رہتے تھے، وہ عربی بولتے تھے، اہل بیت میں سے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں سے تھے، وہ تو عربی بولتے تھے۔ کنڈا تو عربی زبان کا لفظ ہی نہیں ہے، یہ کہاں سے آیا کنڈا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ کنڈا پنجابی میں بھی استعمال ہوتا ہے اور سندھی میں بھی استعمال ہوتا ہے، عربی میں یہ لفظ موجود ہی نہیں ہے۔ معلوم ہوا کہ یہ جو رسم ہے کنڈوں کی، یہ رسم یا پنجابیوں کی ایجاد کردہ ہے یا سندھیوں کی ایجاد کردہ ہے۔ پنجابی میں کنڈا ہو گیا تو یعنی ہلاکت میں چلا گیا، عذاب میں چلا گیا، وغیرہ وغیرہ، اس معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ اور سندھی میں کنڈا جو استعمال ہوتا ہے وہ ایک پلیٹ ہوتی ہے جو مٹی کی بنی ہوتی ہے، اس کو پکا کر مضبوط بنایا جاتا ہے، اس کو کنڈا کہتے ہیں۔ تو یہ جو لفظ ہے نا کنڈا، یہ لفظ بتا رہا ہے کہ یہ اس کا اسلام سے کوئی بھی تعلق نہیں ہے۔ ہمارا سارا کا سارا اسلام عربی میں ہے، تو اسلام سے اس کا کوئی بھی تعلق نہیں ہے۔ یا تو یہ سندھیوں کی ایجاد ہے یا یہ پنجابیوں کی ایجاد ہے، اور ہمارا اسلام نہ سندھی میں ہے نہ پنجابی میں ہے، اسلام تو عربی میں ہے۔ جو بھی اس اسلامی کام ہے اس کا آپ عربی میں ٹرانسلیشن کریں گے تو ٹرانسلیشن آپ کو اس کی مل جائے گی، لیکن کنڈے کو اگر آپ عربی میں ٹرانسلیشن کریں گے تو وہاں پر اس کا کوئی لفظ ہی نہیں ہے، کیونکہ اس کا وجود ہی نہیں ہے، یہ تو اجمیوں کا کام ہے۔ تو اس کے غلط ہونے کی سب سے بڑی دلیل، اس کے باطل ہونے کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے
کہ یہ जो लफ्ज है ये अजमियों का है, अरबियों का नहीं है। अच्छा, फिर ये है कहाँ की पैदावार? हकीकत ये है कि ये इंडिया के किसी एक शहर की पैदावार है और ये हज़रत सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के दुश्मन थे। जो 22 रजब को सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु की वफ़ात हुई थी, उस दिन ये कूंडा करते थे, खुशी करते थे और मीठा बांटते थे। तो ये सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु की वफ़ात पर कूंडे किए जाते हैं। सैयदना इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह से इसका किसी किस्म का कोई भी ताल्लुक नहीं है। 22 तारीख को ना इमाम साहब की पैदाइश है, ना इमाम साहब की रहलत है। ये सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वफ़ात का दिन है। इस दिन को दुश्मनाने मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु खुशी करते हैं और कूंडा करते हैं और मीठा बांटते हैं, और नाम इसको कूंडे का देकर एक मन घड़त एक कहानी इसके अंदर डाल दिए, ताकि लोग अगर जाहिर ज़हूर में कहेंगे ना कि सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वफात की खुशी में हम ये काम कर रहे हैं, तो फिर एहतजाज होगा, सुन्नी हजरात एहतजाज करेंगे तो इनको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। इसलिए ये कहते हैं कि नहीं भाई, हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है, हम इमाम जाफर सादिक की कहानी पढ़ाते हैं और फिर उसकी वजह से हम ये काम कर रहे हैं। मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु से हमारा कोई भी ताल्लुक नहीं। तो ये झूठ बोलते हैं, तकिया करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है अल्लाह हमें इस रस्म बद और बिदअत से बचने की तौफीक अता फरमाए, ईमान की जिंदगी ईमान पर मौत नसीब फरमाए। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।